इफ्तिहार भाई मेरा बहुत अच्छा दोस्त था, उसके साथ इब्न अमीन भी था, क्लासमेट भी था। और इफ्तिहार भाई का एक दूसरा भाई जिसका नाम शकील था, वो भी हमारे साथ स्काउट ट्रेन एबटाबाद में शहीद हुआ था। बहुत अच्छे लोग थे और इसके वालिद को बहुत गम और दुख है। अल्लाह उसे सब्र अता फरमाए, क्योंकि उसने 2 शहीद दिए हमारे इलाके को। शहीद तो वैसे भी दुनिया में जन्नत का एक बशारत है, और हमारे इलाके के लिए बाइस फ़ख्र है कि हमारे इलाके में इतने अच्छे लोग भी मौजूद थे कि इस मुल्क के लिए, ज़मीन के लिए उसने कुर्बानी दी। तो ये मुतालिबात करना चाहता हूँ कि 75 साल हुए हमारे मुल्क आज़ाद हुए, पर पश्तून आज़ाद नहीं हुए। उसका खून हर तरफ बहाया जाता है। कौन है हमारे सिक्योरिटी प्लान करने वाला? कौन है जो ये कर रहा है? 75 साल में ये नहीं हुआ कि हमारा पश्तून जब भी कोई हालात ख़राब हो जाते तो हमारे पश्तून कुर्बानी देता है। कब तक देगा ये कुर्बानी? कब तक ये ऐसा होगा? कोई है पूछने वाला? क्या कर रहे हैं हमारे सिक्योरिटी इदारे? नेशनल एक्शन प्लान कहाँ है? कौन करेगा इसका खिलाफ? आवाज़ कौन उठाएगा? हमारे हुक्मरान क्या कर रहे हैं? किस में बिजी है? किस चीज़ के तकसीम में बिजी है? अपने केस को ख़त्म करने के लिए बिजी है। हमारे अवाम का हक कहाँ जा रहे हैं? कौन करेगा? किसी के पास है हमारे सवाल का जवाब? हमें चाहिए। हमें आर्मी चीफ से दरख्वास्त है कि चीफ साहब ये क्या हो रहा है हमारे मुल्क में? अमन कहाँ है? कौन अमन का ख्याल रखेगा? किसी के पास सवाल नहीं है। हम अपने वज़ीर आज़म साहब से दरख्वास्त करते हैं, ये क्या हो रहा है? किसी का इज़्ज़त महफूज नहीं है, जान महफूज नहीं है। इतनी जवान हमने कितनी मुश्किल से पढ़ाया, इस पर कितने खर्चे हुए। किसी के पास जवाब है? देगा जवाब। हमें चाहिए कि हम सब निकल जाए अपनी आज़ादी खुद लेकर। हमारे जो मुहाफिज है उसका यही हाल है, हमारा क्या होगा? अभी सर मैं तो एक प्राइवेट एजुकेशन में टीचर हूँ, शाहीन पब्लिक स्कूल में, और ये सर अंजाम देता हूँ क्योंकि टीचर एक मेहमान होता है। लेकिन इसलिए मैं के सामने आया कि अफसोस हुआ है जो हो रहा है हमारे KP, ख़ास तौर पर KPK के साथ, ये होने के काबिल नहीं है। हम सब सो रहे हैं और ये सुना हमें और भी सुलाएगी, और ये गम के सुलाना, और गम की सुलाना कैसे जो आज वो सुल गए हमारे दोस्त। शुक्रिया। अल्फाज नहीं है इस तरह ये सदमे का, हमें बर्दाश्त, बस अल्लाह बर्दाश्त करेगा, हम बर्दाश्त दे हमको ना, कोई अल्फाज नहीं है। वाक़ई ये तो मेरा मामू का बेटा था। गम तो दुख तो सबको है, सलाखी को भी है। दूसरा ये मुल्क का जवान था, सफाही था, और क़ुरबानी की नीयत पे एक नेक मुसलमान था। वो क़ुरबानी की नीयत पे इसको शहादत नसीब हुई है। हमारा सब मुसलमानों का ये अक़ीदा है, और इस्लाम अमन की जगह है। ये इस्लाम अमन का पैगाम देता है। इस मुल्क में मुसलमान अमन चाहता है, और ये जो दहशतगर्दी हुई है ये मुल्क और कौम दोनों के लिए नुकसानदेह है, और इस्लाम इन चीज़ों से और मुसलमान इन चीज़ों से मना करते हैं, और हम इसका भरपूर मज़म्मत करते हैं, क्योंकि ये कौम नहीं, पूरी सूबे और पूरे मुल्क का दर्द दुख है। इस पे हर मुसलमान, हर सफाही, हर शहरी इस मुल्क का जो है वो इस पे दुख दर्द पे इसमें शरीक है और इसका मज़म्मत करते हैं। आइंदा हम अपील करते हैं ऐसे लोगों से जो ये इस तरह दहशतगर्दी करते हैं या ऐसे मुल्क और कौम और बच्चों को नुकसान पहुंचाते हैं, माँओं के वालिदैन को दुख पहुंचाते हैं, ऐसी चीज़ों का हम मज़म्मत करते हैं और उनसे अपील करते हैं कि ऐसी चीज़ों से बाज रहे, ऐसी चीज़ों से मुसलमानों को और कौम को, पाकिस्तान को बचाने की कोशिश करे। पूरी कौम के लिए ये हमारी अपील है। बाइस फ़ख्र तो इसलिए है कि ये कौम का नौजवान था, मुसलमान था, अक़ीदा हमारा इस मुल्क की हिफाजत के लिए था। तो ये हमारे लिए, इस वालिदैन के लिए, इस घर के लिए बहुत बड़ा एज़ाज़ है, और ऐसे एज़ाज़ को लोग तस्लीम भी करते हैं और ऐसे एज़ाज़ को कदर की निगाह से देखते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ये इब्न अमीन मेरा साला था, करीबी रिश्तेदार था, और इफ्तिखार, ये दोनों दोस्त थे बचपन से, स्कूल में भी इकट्ठे पढ़ते थे, और सैर वगैरह पर भी इकट्ठे जाते थे, ड्यूटी भी इकट्ठी थी इनकी, पक्की दोस्ती थी इन दोनों की। बहुत नमाज गुजार और अच्छे दोस्त थे, नमाज के पाबंद थे,
اور وہاں کسی ڈیوٹی کے لیے گئے تھے تو اللہ کا فیصلہ ایسا تھا کہ ادھر لس ہوا، اس میں شہید ہو گئے. تو اللہ تعالیٰ ان کو جنت کے درجات نصیب فرمائے اور دونوں کی مغفرت فرمائے. اور یہ پہلے سے بہت ذکر والا تھا اور نماز والا تھا، عمل کرتا تھا، ہر وقت اس کی زبان پر استغفار جاری رہتا تھا. اور میں اس کا گواہ ہوں. اللہ تعالیٰ ہمارے ملک میں امن و امان کی فضا پیدا کرے اور شر فساد کو ختم کرے، اور جو شر فساد کو پھیلاتا ہے اللہ تعالیٰ ان کو ختم کرے. اللہ تعالیٰ ہمارے تمام اداروں کی اور تمام مسلمانوں کی حفاظت فرمائے. خاندان کے لیے باعث افتخار بھی ہے اور باعث عزت بھی ہے، کیونکہ ایسی موت لوگ اللہ تعالیٰ سے مانگتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ مجھے ایسی موت دے دے کہ میں نماز کی حالت میں ہوں، وضو میں ہوں، آپ کے سامنے کھڑا ہوں عاجزی کے ساتھ. تو اس طرح موت بہت لوگ اللہ تعالیٰ سے مانگتے ہیں، لیکن کوئی عمل ان کا اللہ تعالیٰ کے دربار میں قبول ہوگا. اللہ تعالیٰ نے ان کو ایسی شہادت نصیب فرمائی. پور سے تشریف لائے ہو. یہ افتخار جو ہے ہمارا رشتہ دار ہے. مجھے جب راتی ٹی وی سے خبر چلا اور ہم کو پتہ لگا، مجھے بہت بڑا افسوس ہوا تھا. میں پاکستان ہمارا ایک سونے کا چڑیا ہے، لیکن بڑی افسوس کی بات ہے کہ ہمارا آج کل کا لیڈران جو ہے صرف کرسی کے لیے ایک دوسرے کے ساتھ لڑ رہا ہے اور ملک کا کوئی فکر نہیں. جس وقت رائل شریف چیف آرمی اسٹاف تھا تو ہمارا ملک میں برطانیہ کا جنرل آیا تھا اور یقین کرو اس نے پاکستان آرمی کا بہت بڑا صفت کیا. ہمارا آرمی کا بہت بڑا نام ہے. میں آرمی چیف سے ہمارا درخواست ہے کہ برائے مہربانی اس پر ملک پر رحم کرو. میں بڑا دکھا ہوا ہوں اور جتنے بھی لوگ ہمارا بھائی لوگ یہاں پر تشریف لائے ہیں سب نے بہت بڑا افسوس کیا. اور بڑی افسوس کی بات ہے کہ ایک جو پشاور میں جو بچوں کا واقعہ ہوا تھا اور یہ دوسرا واقعہ. اور پاکستان کے لیے خون صرف پشتون دیتے. پاکستان قربانی کے لیے صرف خون جو ہے انگریزوں کا ٹائم سے مطلب پشتون دیتے. مجھے بڑا افسوس ہے. مہاراج شہباز شریف صاحب کو بھی درخواست ہے کہ برائے مہربانی آپس میں نہ لڑو، آپس میں جھگڑے سر پسات نہ کرو. اس ملک کا خیال رکھو، اس غریب عوام کا خیال رکھو جو آج تک 10 کلو آٹے کے لیے مطلب ہے رول رہا ہے. بیچارے نہ روزگار ہے نہ کام ہے. ہم آپ کا بہت شکریہ ادا کرتا ہوں کہ آپ نے مجھے 2 منٹ کا موقع دیا. بہت شکریہ. جذبات تو ماشاء اللہ میرا بہت اچھا ہے، اس لیے کہ وطن پہ قربان ہو گیا ہے. بہرحال اس جنگ کو جو ہے نا وہ روکنا چاہیے. پٹھان کا جو خون ہے وہ بہت سستا ہو گیا ہے. ہر جگہ بہہ رہا ہے وہ پٹھان کا خون بہہ رہا ہے. کبھی آپ نے سنا ہے کہ سندھی کا وہ کیا ہے بلاول کا وہ علاقہ کون سا ہے وہ ذہن سے نکل گیا ہے. لاڑکانہ کے بلال کا کوئی خون نکلا نہیں جی. نہ کوئی وہ لاہور سے نواز کا گھر کے اس کا کوئی خون نکلے نہیں نکلا. بس نکلتا ہے جو پٹھان کا خون نکلتا ہے سر. وہ اسٹوڈنٹ تھا 2010 کا اسکاؤٹ پہ گیا تھا. وہ گاڑی جو کھائی میں گر گئی تھی اس کی وجہ سے اس کی موت ہو گئی تھی. اس کا نام تھا محمد شکیل. یہ ٹھیک سنا ہے آپ نے. پہلے اول جماعت سے آخری تھا. یہ پہلے وابڈا میں بھرتی ہو گئے. ابن مینا اور میرا بھائی جو پولیس میں بھرتی وہ وابڈا اس نے چھوڑا وہ پولیس میں آ گیا ہے. ہاں اس ٹائم بھی وہ ڈیوٹی جو ہے ہائی کورٹ میں تھا. دونوں اکٹھے ہائی کورٹ میں تھا. اس کے ملنے آ گیا تھا ابن مینا. یہ نماز سر میں حکومت وقت سے ایک سوال کرنا چاہتا ہوں کہ ہمارے محافظ ہے وہ محفوظ نہیں ہے. ہم کیسے محفوظ ہو گے؟